वापिस एक बार अगर हमारे रामगिरी महाराज के तरफ या गांडू ने समझलं पाहिजे ना, नहीं तो बोलतील ये तो मराठी में बोल के गया, मेरे को कुछ समझा ही नहीं, इसलिए तेरे को जो भाषा में समझता है ना वो भाषा में धमकी देके जा रहा हूं। हमारे रामगिरी महाराज के खिलाफ अगर कुछ भी मस्ती तुम लोगों ने किसने भी की तो तुम्हारे मस्जिदों के अंदर आके चुन चुन के मारेंगे, इतना ध्यान में रखो। तुमको तुम्हारी कौम की अगर तुम्हारी कौम की अगर चिंता होगी तो हमारे रामगिरी महाराज के खिलाफ कुछ भी बोलने का नहीं, वरना वो जवान हम लोग सही पे रखेंगे नहीं, ये तुम लोग याद रखना। नाही चालणार माझ्या देशामध्ये या सगळ्या गोष्टी आम्ही पाहतोय युट्यूबवर आणि सोशल मीडियावर कोण कोण आमच्या रामगिरी महाराजांच्या बद्दल हे एक एक मौली उठतायत आणि भाषणं देत आहेत, धमक्या देत आहेत, त्यांना अंगावर जाण्याची भाषा करतायत, आमच्या हिंदू धर्माच्या बद्दल वेडावाकडा बोलतायत। पोलिसांना मी सांगेन वेळेतच ते युट्यूबचे चॅनल बंद करा। प्रत्येकावर आमचं लक्ष आहे, नाहीतर कुठेही तो त्यांचा कोण धर्मगुरू किंवा मौलवी अशा कुठल्या स्टेजवर असा कुठेतरी बडबडत आम्हाला दिसला तर त्याला काय आम्हाला मी सोडणार नाही, हे तुम्ही लोकांनी लक्षात ठेवा। त्यांना दाढी दाग करण्याची पण जागा आम्ही ठेवणार नाही, म्हणून उगाच वाकड्यामध्ये आमच्या जाऊ नका। कोणाचा देश आहे हे पहिला माहिती घ्या, याबद्दल पहिला विचार करा। अरे एवढे हिंदू मोठ्या संख्येने असताना कशाला चिंता करायची आमच्या महंतांनी आणि आमच्या महाराजांनी? आम्ही नाही काय करू शकत त्यांच्या संरक्षणासाठी? नुसतं घोषणा देत बसायचं? उठाव डांडे भगाव काय काय फक्त घोषणा? कधी भगवणार त्याला डांडा? ये शख्स जो कि मुसलमानों के लिए कह रहा है कि आपको आपकी मस्जिद में घुसकर चुन चुन कर मारेंगे, ये शख्स महाराष्ट्र का रहने वाला है। अहमदनगर में बीजेपी का विधायक नीतीश राणे है। पुलिस प्रशासन के सामने खुली धमकी दे रहे हैं कि मुसलमानों को मस्जिद में घुसकर चुन चुन कर मारेंगे। पूरी स्पीच में मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत फैला रहा है। क्या ये भड़काऊ भाषण नहीं है? क्या ये हेट स्पीच नहीं है? वो शख्स जिसने किसी का नाम भी नहीं लिया था, किसी के तरफ इशारा भी नहीं किया था, उस शख्स को उठाकर सलाखों के पीछे डाल दिया और कहा गया कि ये मौलाना भड़काऊ भाषण देते हैं। जब भी ये तकरीर करते हैं इनकी तकरीर भड़काऊ होती है। हेट स्पीच बताकर उनको सलाखों के पीछे डाला गया। लेकिन आपने इस वीडियो को देखा, इस वक्त ये वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, और जब ये भाषण दिया गया था तब उस वक्त में पुलिस प्रशासन करीब ही था और इस वीडियो को सब लोग देख भी रहे हैं। तो क्या आप मुझे बताएं, ये भड़काऊ भाषण नहीं है? क्या ये हेट स्पीच नहीं है? इस शख्स पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं? आखिर ये किस तरह का इंसाफ है? मुसलमानों, आज वो वक्त है, आपको मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। आप अभी बटो मत, एक तरफ हो जाओ और अपनी ताकत दिखा दो। लेकिन आज हमारे मुसलमानों का हाल क्या है? हमारे मुसलमानों का हाल ये है कि हमारे मुसलमान बीजेपी, कांग्रेस, इन टीमों में बट गए। कभी मुसलमानों ने इस चीज़ के बारे में सोचा ही नहीं कि क्यों ना हम एक अपना लीडर तैयार करें, अपना एक लीडर बनाएं, अपना एक लीडर चुनें जो हमारे लिए आवाज़ खुल के उठा सके। कहीं भी कितना ही बड़ा मैदान क्यों ना हो, जब बात मुसलमान की आ जाए तो वो हमारे लिए आवाज़ उठाए। लेकिन नहीं, आज मुसलमान सिर्फ़ और सिर्फ फ़िरका बंदी में तब्दील होकर रह गया है, फ़िरका बंदी में पड़ गया है कि नहीं वो फ़लाँ शख्स है, वो फ़लाँ के मानने वाले हैं। अरे वो सारी चीज़ें आप तक मुत्तहिद हैं, वो सारी चीज़ें आपस में रखो, लेकिन जहाँ प्रशासन की बात आ जाए,
جہاں قانون کے ساتھ لڑنے کی بات آ جائے تب اس وقت میں ایک ساتھ ہو کر آواز اٹھاؤ۔ آج ہم کو یہ ضرورت ہے کہ ہم اپنا ایک لیڈر بنائیں، لیکن مسلمان کیا سوچتا ہے؟ مسلمان سوچتا یہ ہے کہ جو مسلمانوں کے لیے کھل کر آواز اٹھاتا ہے اس کو بی جے پی کا دلال بنا دیا جاتا ہے، بی جے پی کا بی ٹیم بنا دیا جاتا ہے۔ یہ مسلمانوں کی سوچ ہے۔ آخرکار ایسا کیوں؟ وہ شخص جو تمہارے لیے کھل کر آواز اٹھاتا ہے، ہر تمہاری آواز کو وہ سرکار تک پہنچاتا ہے، لیکن آج تم اس کی آواز کو کہتے ہو وہ بی جے پی کا بی ٹیم ہے۔ آخرکار ایسا کیوں؟ ہم ایک ایسے دیش میں رہ رہے ہیں جہاں پر ووٹ کی بہت بڑی طاقت ہے۔ ووٹ ہمارے لیے بہت بڑی طاقت ہے۔ ہم اپنے ووٹ سے اپنے لیے ایک ایسا لیڈر تیار کر سکتے ہیں کہ جو ہماری حقی آواز اٹھائے گا، ہمارے لیے آواز اٹھائے اور ہمارے لیے وہ لڑنے کو تیار رہے۔ اگر اس طرح کا قدم ہم نے پہلے اٹھایا ہوتا، اپنے لیے ایک لیڈر تیار کیا ہوتا اور ہم نے اپنے ووٹ کی طاقت دکھائی ہوتی، تو مسلمانوں یاد رکھو آج جو یہ کھلے عام مسلمانوں کے خلاف باتیں کی جا رہی ہیں، مسلمانوں کو برا بھلا کہا جا رہا ہے، کہیں داڑھی اور کرتا دیکھ کر مار پیٹ کی جا رہی ہے، کہیں اس کو ہلاک کر دیا جا رہا ہے، کہیں مسلمانوں کو ٹرین میں باندھا جا رہا ہے، کہیں مسلمانوں کو ٹرین میں لات گھونسوں سے مارا جا رہا ہے۔ اگر یہ قدم ہم نے پہلے اٹھایا ہوتا، اگر ہم نے اپنے ووٹ کی طاقت دکھائی ہوتی، تو یاد رکھو آج یہ وقت نہیں آتا، کیونکہ ہر نیتا تمہارے بارے میں سوچتا کہ اس وقت مسلمان متحد ہے، ایک ہے، اور مسلمانوں کے ووٹ کی طاقت بھی اس وقت میں کافی ہے، تو ہر نیتا تمہاری آواز کو سرکار تک پہنچانے کے لیے تیار ہوتا، تمہاری آواز سے آواز ملا کر آواز کو اٹھاتا۔ لیکن نہیں، ہم یہ نہیں کرتے ہیں۔ ہم تو بٹ گئے ہیں، ہم نے فرقہ بندی تیار کر لی ہے، ہم نے اپنے آپ کو دیکھا ہی نہیں۔ ہم ایک ایسے دیش میں رہ رہے ہیں جہاں پر مسلمانوں کا کوئی مان سمان نہیں ہے، جہاں مسلمانوں کو ذلیل و خوار کر دیا گیا ہے، مسلمانوں کی کوئی سنوائی نہیں ہے۔ لیکن آج ہمیں جو ضرورت ہے تو وہ ضرورت ہے کہ ہم اپنا ایک لیڈر تیار کریں۔ اگر ہم نے اپنا لیڈر تیار کیا ہوتا تو یاد رکھو اس طرح سے جو مسلمانوں کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں، کبھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں، تو اس طرح کی باتیں آج سامنے نہیں آتی۔ اور یہ شخص جو نتیش رانے، اس نے جو اپنا بیان دیا ہے، مسلمانوں کے لیے بھڑکاؤ بھاشڑ دیا ہے، یہ کسی اور کی سرپرستی میں نہیں دیا ہے بلکہ رامگیر مہاراج اس کی سرپرستی میں اس ودھایک نے اپنا یہ بیان دیا ہے۔ کون رامگیر مہاراج؟ وہ جس نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی گئی، اس نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، ایف آئی آر پر ایف آئی آر دی گئیں، احتجاج بھی کیے گئے، لیکن اس شخص پر کوئی قانونی کارروائی نہیں کی گئی۔ اور ایک شخص وہ جس نے نہ کسی کو نشانہ بنایا، نہ ہی کسی کی طرف اشارہ کیا، لیکن پھر بھی اس شخص کی تقریر کو ہیٹ اسپیچ بتا کر سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا گیا۔ آج غالباً 7 مہینے ہونے جا رہے ہیں، مفتی سلمان ازہری صاحب کو ابھی تک ضمانت نہیں مل پائی ہے۔ آپ حضرات زیادہ سے زیادہ احتجاج کریں اور ایسے لوگوں کے لیے ایف آئی آر درج ضرور کرائیں، اور ساتھ ہی ساتھ مفتی سلمان ازہری، علامہ قمر غنی عثمانی صاحب کے لیے دعائیں ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔